साल 2016 कश्मीर की तवारीख में सबसे खूनैन साल। हिज़्ब कमांडर बुरहान वानी के मारे जाने के बाद हालात ने इस कदर करवट ले ली कि देखते ही देखते हलाकतें, बर्बादियां, तबाही के 6 महीने ऐसी छाप छोड़ कि हजारों लोगों ने ऐसे जख्म खाए कि आने वाले कई सालों तक जिनका मरहम होना नामुमकिन है। 90 से जायद नौजवान फोर्सेस की गोलियों के शिकार हुए। कई इल्जामात हुकूमत वक्त पर और कई इल्जामात यहाँ के हुर्रियत लीडरान पर। दोनों यहाँ के नौजवानों की बर्बादियों के जिम्मेदार हैं। ऐसी ही एक अधूरी कहानी नादिहल रफी आबाद के दानिश मंजूर की है। 31 अगस्त का दिन, दोपहर का वक्त, जब सारा कश्मीर आग के शोलों में झुलस रहा था। दानिश हमेशा की तरह अपने भाई को ढूंढने के लिए जो ही घर से बाहर निकला तो उसका सीना गोलियों से छलनी कर दिया गया। 12वीं जमात के तालिब इल्म दानिश का ताल्लुक बारामुल्ला के रफी आबाद से था। घर में गरीबी और मां बाप की बेबसी में एक और कयामत आ गई जब दानिश की लाश उसके घर पहुंचाई गई। और घर भी देखिए, जहां खोलने के लिए या लाश को रोकने के लिए दीवार का दरवाजा भी नहीं था। प्यारे कश्मीर क्राउन व्यूअर्स, आप सभी का इस्तकबाल है हमारे इस खास प्रोग्राम में। आज हम बात करते हैं एक सीरियस इशू के ऊपर। अपने यूथ की बात करते हैं, अपने नौजवानों की बात करते हैं। वो नौजवान जो कई एजिटेशंस में मारे जाते हैं या उनको बंद कर दिया जाता है या उनको कई लोग गलत रास्ता दिखाकर गलत रास्ते पर ले जाते हैं। तो नाजरीन, अगर हम पिछले साल अगस्त की बात करें तो अगस्त की एजिटेशन में यहाँ पे लगभग 90 से जायद जो नौजवान है वो मारे गए। लेकिन उन नौजवानों के जो अहल खाना है उनके भी कई एक ख्वाब थे, उनके भी कई एक सपने थे उन नौजवानों को लेके। आज हम बात करते हैं इसी खानदान को लेकर जो नादिहल रफी आबाद में वाक़या है। दानिश मंजूर की बात करते हैं। पिछले साल अगस्त की एजिटेशन में वो भी मारा गया। लेकिन अब बात आती है इमदाद की और इंसाफ की। सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या इमदाद के ऊपर इंसाफ को तरजीह देनी चाहिए या इंसाफ के ऊपर इमदाद को। यही खानदान आज ये चाहता है, ये सवाल उठाता है कि सरकार अगर इनको इमदाद देती है लेकिन इंसाफ कहां है। इनका यही मानना है कि हमें इमदाद नहीं बल्कि इंसाफ चाहिए। हबीबुल्लाह साहब, चूंकि अल्लाह ताला सुन करुन आसान तो वह क्या तुम मुतालबा क्या सोन मुतालबा यह कत कि यह बच्चे गर मंडी मज गई फायर। यह बच्चे द्राव बच्चस ठाने सह गोमुत मंडी। यह द्राव योर हुत करहस फायर। अगर इम दिवस 5 लाख या रोजगार बह दिमक 6 लाख गरीबी मज मे तन पन बच्चे वापस। क्या वनकस सरकार तुम वन कि दिमो मुआवजह चूंकि तुम बुलो कि तुम यू योतान तो तुहद क्या मुतालबा सोन मुतालबा तुम वन 5 लाख नौकरी। तम कह मुमकिन अगर हम योर हेकन 5 लाख मे दिन तमिस कतल पे मोन बच्चे गो कतल इथे कन हम बह तस कतलस जवाब। बाकी ओंद मवाजात बह कर कह मे मुफ्ती ईज करान इमदाद वकील कर मे दिन सही कतल कतल ये मोन बच्चे वनकस कतल कोर।
میون مطالبہ یہ کت کہ بہ رٹ ونکس 5 لچھ بیٚیہِ گژھِ مےٚ اکھ بچہ اکھ ایڈجسٹ کُنہِ نوکری منٛز کہ بنہِ آس بہٕ اکھ ہندوستانُک اکھ پلوٕ اکھ کہ بنہِ آس بہٕ خریٖدٕ یوٗتاہ آس بہٕ یِمو خریٖدی صبحس گژھِ ہندوستانُک کانٛہہ تہِ میٖڈیا کانٛہہ تہِ وَنہِ دپہِ اِہِنٛدۍ بچہِ چھِ نیران کہ یِم چھِ رۄپین ہٕنٛز لالٕچ گژھان یِم چھِ اَمے موٗجوٗب پان ماران وتو پٮ۪ٹھ نیران یِمن چھِ رۄپیہِ تران. تہٕ مطلب چھُ یہِ کہِ مےٚ ہسا چھُ انصاف ضروٗرت. انصاف بالکل بالکل. نتشلس منٛز ونہٕ بہٕ یی کہِ تُہۍ چھِو ژھانڈان انصاف ژھانڈان أسۍ کہِ یتھ متعلق کہِ سٲنۍ نوجوان کینٛہہ گٔے ہندوستانس منٛز بے گُناہ اریسٹ تِمن آیہِ پھاسہِ ہٕنٛدۍ الزام لگاونہٕ تِمن آیہِ پھٲسۍ دِنہٕ. ہندوستانٕے چھُ بنومُت قونوٗن پھاسہِ ہُنٛد اگر کشمیٖرُک کانٛہہ جوان گوٚو بے گُناہ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ گن مین سٕنٛز کانٛہہ کتھ ؤنِتھ گن مین چھُ گنہٕ وٲلِس سۭتۍ مُقابل یا مارس یا مرِ تتھ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ کانٛہہ چیلینجی کٔرِتھ مگر اکھ عام انسان اکھ چھُ مران کہ سِول انسان أمِس قٲتلس کیازِ چھِنہٕ اِتھے کٔنۍ سزا دِوان یِتھ کٔنۍ ہندوستانُک کٲنٛسہِ کشمیٖر کِس جوانس سزا دِتُکھ پھٲسۍ دِژٕکھ واریاہن دِژٕکھ پھٲسۍ یتھ پٮ۪ٹھ کیازِ چھِنہٕ کانٛہہ تحقیٖقاتا گژھان یِم قٲتل کیازِ چھِنہٕ یِم کڑان. صرف بات بھروسے کی ہے, تحقیقات کی ہے, انصاف کی ہے, اخلاق کی ہے, نہ کہ امداد کی. دانش منظور کا خاندان صرف انصاف چاہتے ہیں نہ کہ امداد. یہ سارا خاندان خاتون وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی سے انصاف کی گہار لگا رہے ہیں. ان کی مانگ ہے کہ دانش کے قاتلوں کو سزا ملنی چاہیے اور اس خاندان نے اس بات کو اپنا مقصد بنا لیا ہے. دانش کی ماں اور دانش کا باپ صرف یہ پکار رہے ہیں کہ ان کو امداد نہیں چاہیے, ان کو انصاف چاہیے. نادی حل سے عاشق میر اور شاہد عمران کی رپورٹ. ناظرین, اس فیملی کے ساتھ بات کرنے کے بعد یہی لگتا ہے کہ بات بھروسے کی ہے, بات تحقیقات کی ہے. ہماری سرکار کو چاہیے کہ وہ ایک آزادانہ کمیشن قائم کر کے جتنی بھی ڈیتھس ہوئی ہے پچھلے انریسٹ میں ان کی تحقیقات کی جائے. معاوضہ تو ٹھیک ہے, امداد بھی ٹھیک ہے, لیکن جب ہم نے دانش منظور کی فیملی کے ساتھ بات کی تو انہوں نے بھروسے کی بات اٹھائی. انہوں نے کہا کہ اگر کسی بھی قاتل کو سزا دی جاتی ہے, اگر ہم غیر ریاستوں کی بات کریں, لیکن یہاں پہ وہ قانون لاگو کیوں نہیں کیا جاتا ہے. دانش کے جو والد صاحب ہیں منظور صاحب, انہوں نے ہم سے بات کر کے یہی کہا کہ ان کو اگر واقعی اس سرکار پہ بھروسہ رکھنا ہے وہ بھروسہ تب بھی کریں گے جب سرکار ان کے جو بیٹے کی کہانی ہے, جو ان کے قتل کی کہانی ہے, اس میں تحقیقات کرے گی. بہرحال اب دیکھنا یہی ہوگا کہ کیا یہاں کی سرکار امداد کے بجائے انصاف اس فیملی کو دلا پائے گی یا نہیں. دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.